अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, ये हमारा आपके मसाइल और उनके जवाबात का 28वां सबक है। बहुत सारे सवालात वो कई दिनों से पेंडिंग है। हवाले नहीं मिलने की वजह से आज भी मैं उनको नहीं ले सका हूँ, लेकिन उसके अलावा जिनके हवाले मिल गए उन सवालात के मैं आज जवाबात दे रहा हूँ। पहला सवाल औरंगाबाद महाराष्ट्र से अमीरुद्दीन मुल्ला साहब का। इन्होंने सवाल किया है, मौलाना, इंसान किस्मत पर भरोसा करे या मेहनत पर भरोसा करे? या तो इंसान किस्मत पर भरोसा करके मेहनत करना छोड़ दे कि भाई जो होगा वो किस्मत में लिखा है वो हो जाएगा, या फिर इतनी मेहनत करे कि उसका भरोसा किस्मत और मुक़द्दर जैसी चीज़ों पे बिल्कुल ना रहे। हमारे अमीरुद्दीन मुल्ला साहब, किस्मत और मुक़द्दर ये हमारे अक़ीदे से जुड़ी हुई चीज़ें हैं। ईमान मुफ़स्सल में हम लोग पढ़ते हैं, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसूलिही वल क़दरी खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला। अच्छी और बुरी तकदीर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से है। तो इसलिए किस्मत और मुक़द्दर पे हमारा 100% यकीन और भरोसा होना चाहिए कि जो होगा वो जो किस्मत में लिखा है वही होगा, जो मुक़द्दर में लिखा है वही होगा। इसलिए कि करने धरने वाली ज़ात एक अल्लाह की है। अल्लाह सब कुछ के बग़ैर सब कुछ कर सकते हैं और सब कुछ अल्लाह के बग़ैर कुछ भी नहीं कर सकता। मेहनत क्यों करना है? मेहनत इसलिए करना है चूँकि ये हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और तमाम अम्बिया की सुन्नत है कि फ़रमाया, सबब को इख्तियार करो और अल्लाह की ज़ात पे भरोसा करो। सबब को अगर इख्तियार नहीं करेंगे तो फिर इंसान अपने आप को खुदा समझेगा कि भाई मैं क्यों सबब को इख्तियार करूं, जो होना है वो तो अल्लाह की तरफ से होगा। तो ऐसा भी नहीं है, आपको मेहनत भी करना है। मेहनत पर यकीन नहीं करना है कि मेहनत से ही होगा, इसलिए मेहनत करना है कि ये अम्बिया की सुन्नत है। लेकिन भरोसा ये किस्मत पे करना है कि अल्लाह किस्मत के ज़रिए से कामयाब करेंगे, मेहनत के ज़रिए से नहीं। वरना मैं आपको बताता हूँ, मेरे पास दोस्त बेचारे चौथी पास है लेकिन 3-3 MBA उनके पास में जॉब करते हैं, 4-4 CA उनके अकाउंट्स देखते हैं, 15-15 20-20 ग्रेजुएट्स उनके नौकर है, और ऑनर का हाल ये है कि बेचारा चौथी पास है। तो पता ये चला कि मेहनत किसने ज़्यादा की? MBA ने तालीम में मेहनत की, ग्रेजुएट ने मेहनत की। ये चौथी पास होकर भी कामयाब क्यों हुआ? इसलिए हुआ कि इसके मुक़द्दर में अल्लाह ने कामयाबी लिखी थी। रही बात किस्मत में कामयाब और नाकाम होने की, तो किस्मत के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें, बहुत से मुक़द्दरात ऐसे होते हैं जिनमें अल्लाह तबारक व तआला फ़ितने लिख देते हैं, शुरूर लिख देते हैं, बीमारियां लिख देते हैं, बर्बादियां लिख देते हैं। अब वो आपके हाथ में है, आप अल्लाह को मना कर अपने मुक़द्दर की तमाम ख़राबियों को दूर कर सकते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, ला यरुद्दुल क़ज़ा इल्ला दुआ। दुआ एक ऐसी चीज़ है जो तकदीर को भी बदल देती है। तो आप रो कर अल्लाह को मनाओ, गिड़गिड़ाओ अल्लाह के सामने। अल्लाह से ये कहो, ऐ अल्लाह, अगर मेरे मुक़द्दर में शुरूर है तो तू उनको हटा कर मेरे मुक़द्दर को खैर से भर दे। ऐ अल्लाह, अगर मेरे मुक़द्दर में फ़क़र है, गरीबी है, भीख मांगना है, तो तू उन तमाम चीज़ों को हटा कर मुझे अपने पैरों पर खड़े करके मुस्तग़नी कर दे, और तेरे अलावा किसी के सामने हाथ फैलाने से मेरी हिफाजत फरमा। तो अब आपके हाथ में है, दुआ मांगो और मुक़द्दर के शुरूर और फुतून को दूर करो, लेकिन यकीन किस्मत और तकदीर पे ही रखो। अगला सवाल परभनी महाराष्ट्र से एक भाई ने ये सवाल किया है, जो एक डेयरी ऑनर है, दूध की डेयरी है उनकी। अब इत्तेफाक ऐसा है कि वो भाई ने अपना नाम नहीं लिखा और अपनी डेयरी का भी नाम नहीं लिखा कि उनकी डेयरी कौन सी है। बाकी उन्होंने सवाल ये किया है, मौलाना, मैंने जब से दूध का कारोबार शुरू किया है तो मैंने ये नीयत किया था कि मैं अपना काम पूरे ईमानदारी के साथ में करूँगा, कभी भी अपने दूध में पानी नहीं मिलाऊँगा, और अल्लाह के फ़ज़ल व करम से मैं वैसा ही कारोबार कर रहा हूँ कि मैंने आज तक अपने दूध में कभी भी
پانی نہیں ملایا، بغیر پانی ملایا ہوا دودھ میں بیچ رہا ہوں، اور یہ بھی نیت کیا تھا کہ جب تک میں یہ کاروبار کرتا رہوں گا اس میں ایک ڈراپ بھی پانی کا نہیں ملاؤں گا، تو میرے لیے کوئی فضیلت اگر ہے تو وہ بیان کرو تاکہ مجھے ایمانداری سے کام کرنے میں اور بھی تقویت ملے۔ بھائی ہمارے نوجوان، آپ جو کوئی بھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے کاروبار میں بے انتہا برکت عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ آپ کا عمل قابل تقلید ہے، قابل تعریف ہے کہ آپ اتنے ایمانداری سے کاروبار کر رہے ہیں۔ بس میں آپ کو ایک فضیلت بتا دیتا ہوں، ایک حدیث اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی ایمانداری کے ساتھ میں تجارت کرے گا، خیانت نہیں کرے گا، دھوکہ نہیں دے گا، کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اس کا حشر انبیاء اور شہداء کے ساتھ فرمائیں گے۔ اب دیکھو، آپ صرف دودھ بیچ کر وہ مقام حاصل کر رہے ہو جو کسی تسبیح پڑھنے والے کے لیے فضیلت نہیں ہے، کسی مسند پہ بیٹھے ہوئے شیخ کے لیے نہیں ہے، کسی مدرسے کے محتمم کے لیے نہیں ہے، کسی جماعت کے امیر صاحب کے لیے نہیں ہے، کسی محلے کے ایریے کے ذمہ دار صاحب کے لیے نہیں ہے۔ یہ فضیلت آپ جیسے دودھ بیچنے والے کے لیے جو بغیر پانی ملائے کے دودھ بیچ رہا ہے، اس کو اللہ کے نبی نے فرمایا کل قیامت کے دن اس کا حشر انبیاء کے ساتھ میں ہوگا اور شہداء کے ساتھ میں ہوگا۔ یہ فضیلت آپ کے لیے کافی ہے۔ اور اگر آپ ایمانداری سے کاروبار کرتے ہیں، دنیا میں آپ کو کیا ملے گا؟ ہمارے حضرت مولانا یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، جو لوگ ملاوٹ کا مال بیچتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو دل کی بیماریوں میں مبتلا فرما دیتے ہیں۔ اور میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھی چیزیں بتاتا ہوں، سنی ہوئی نہیں، کہ خیانت کرنے والوں کا کیسا برا انجام ہوا۔ ایک صاحب کو میں جانتا ہوں جو موبائل ریپیرنگ کا کام کرتے ہیں، لیکن اپنے کاروبار میں خیانت، کسی کے موبائل میں اگر کوئی خرابی نہیں ہے اس کے باوجود جھوٹ بولنے کا، اس کی اے سی اڑ گئی، اس کی بی سی اڑ گئی، اس کا یہ خراب ہو گیا، اس کا اسپیکر نکال کے دوسرے کے موبائل میں، دوسرے کا کیمرہ نکال کے تیسرے کے موبائل میں، تیسرے کی فلانی چیز نکال کے چوتھے کے موبائل میں، یہی دھندا بیچارے کا اللہ اس پہ رحم کرے۔ اور ایسا کرتے کرتے اس نے دنیا تو بہت کما لیا، لیکن چند دنوں پہلے میری اچانک میں اس سے ملاقات ہو گئی تو میں نے دیکھا وہ آدمی جو کسی زمانے میں پلسر 220 چلایا کرتا تھا، آج وہ اپنے پیروں سے بھی چل نہیں سکتا ہے، وہ ایک ویل چیئر کے اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ میں نے کہا بھائی صاحب آپ کا یہ حال کیسے ہوا؟ بولے میرے ساتھ میں ایسا حادثہ ہوا جس میں میرے دونوں پیر چلے گئے اور آج میں معذور ہوں۔ مجھے بتاؤ نا، ایسی دولت کما کے کیا فائدہ؟ تو یہ خیانت کرنے والوں کا عبرتناک انجام ہے یہ۔ اور بھی میرے پاس میں 2-4 مثالیں ہیں، مگر مجھے آگے کے سوالات کے جوابات دینا ہے۔ لیکن آپ ایمانداری کے ساتھ اپنا کام کرتے رہو۔ اور آپ اگر اپنا نام اور ڈیری کا نام لکھ کے بھیج دیتے تو چونکہ پربھنی میں ہمارا اصلاح معاشرہ کا سبق 3,500 سے 4,000 لوگوں تک پہنچتا ہے، تو کم سے کم اس میں سے 10% تو آپ کے گراہک بن جاتے تھے۔ تو چلو ہمارے ذریعے سے بھی آپ کے نئے کسٹمر جڑ جاتے تھے۔ مگر خیر، آپ جو بھی ہے، اللہ آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائی۔ اگلا سوال جو ہے، سوال تو نہیں کہوں گا، لیکن ایک ہمارے دوست ہے نجم الثاقب صاحب سولاپور سے، ماشاءاللہ یہ بہت ساری سنستھائیں چلاتے ہیں، بہت سے ان کے اسکولس اور کالجز چلتے ہیں اور بڑے تعلیمی آدمی ہیں۔ اب مجھے یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ لیکچرر ہے، پروفیسر ہے، لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ یہ کالجز اور اسکولس سے جڑے ہوئے ہیں۔ انہوں نے میرے پچھلے 2 سبق پہلے ایک سبق میں یہ سنا تھا جس میں نے یہ کہا تھا کہ میں حیدرآباد سے پونے آ رہا تھا، تو راستے میں نے سولاپور کے اسٹیشن پہ اتر کر مغرب اور عشاء کی نماز ادا کی۔ تو انہوں نے یہ کہا مولانا صاحب آپ کا جب کبھی بھی پونے سے حیدرآباد کی سائیڈ میں یا سولاپور کے روٹ پر سفر ہو تو برائے مہربانی ہم جیسوں کو اطلاع دے دیا کرے، تاکہ آپ کی خدمت نہیں تو کم سے کم مصافحہ ہو جائے گا، ملاقات ہو جائیں گی، ہم لوگ اسٹیشن پہ پہنچ کر اتنی ہی دیر آپ سے ملاقات کر لیں گے۔ بھائی ہمارے نجم الثاقب صاحب، اللہ تبارک و تعالی آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے، آپ کے اسکول و کالجز میں برکت عطا فرمائے، اور آپ کی اس محبت کو بے انتہا قبول فرمائے، اور اللہ اس کا بدل آپ کو دنیا آخرت دونوں جہانوں میں عطا فرمائے۔ آپ نے جو اپنے دل کی محبت کا اظہار کیا، انشاءاللہ ضرور بھی ضرور آئندہ کبھی بھی میرا سولاپور یا اس روٹ سے سفر ہوتا ہے،
मैं आपको एक दिन पहले मेरे ट्रेन के शेड्यूल के साथ पूरी तफसील इंशाअल्लाह भेज दूँगा और आपको ज़रूर इत्तला दूँगा कि मैं वहाँ से गुज़र रहा हूँ। अल्लाह आपको बेइंतहा जज़ाए खैर अता फ़रमाए। अब मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, इसके बाद का जो सवाल है वो औरतों की ख़तना के ताल्लुक़ से है। चूँकि हमारे एक बहुत अज़ीज़ दोस्त है इम्तियाज़ शेख साहब, ये पुणे के बड़े बिल्डर आदमी हैं। बिल्डर यानी बिल्डिंग बनाने वाले बिल्डर नहीं, ये बॉडी बिल्डर आदमी हैं। अल्लाह तबारक व ताला इनकी बॉडी दुनिया में भी और आखिरत में भी और जन्नतों में भी ऐसी ही हट्टी कट्टी और सेहतमंद रखे। इनका जो सवाल है, असल में इन्होंने कल एक न्यूज़ पढ़ी BBC लंदन के वेबसाइट के ऊपर, जिसके अंदर ये लिखा हुआ था कि इंडिया की एक मुसलमान डॉक्टर जिसका नाम नगरवाला है, उसको अमेरिका में गिरफ़्तार कर दिया गया। वो वहाँ पर औरतों की ख़तना करने का काम किया करती थी। तो चूँकि हमारे इम्तियाज़ भाई जो है बेचारे, उनको कोई भी ऐसा डिफ़िकल्ट मसला सामने आता है वो फ़ौरन मेरे से कांटेक्ट करके सवाल करते हैं, उसके बारे में क्लियरिफिकेशन ले लेते हैं। ऐसे ही उन्होंने जब ये न्यूज़ पढ़ा तो उनको एकदम से झटका लगा कि क्या औरतों की भी ख़तना होती है, और उन्होंने फ़ौरन वो न्यूज़ को पूरी तरह से कैप्चर करके मुझे भेजा। तो मैंने उनसे यही कहा था कि आज मैं उनका जवाब दूंगा। तो मैं तमाम सुनने वालों से ये रिक्वेस्ट करूंगा जो मस्तूरात के साथ में हमारे सवालात के जवाबात सुनते हैं कि भाई देखो, अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप सुन सकते हैं, या अगर आप अकेले में सुनना चाहे तो बाद में अकेले में सुन ले। चूँकि आगे का जो सवाल का मैं जवाब देने वाला हूँ, हो सकता है हमारे हिंदुस्तान के बहुत सारे शर्मीले लोगों को वो पसंद ना आए, तो आप यहीं पे मसले मसाइल के इस सबक को डिस्कनेक्ट कर दें, लेकिन जो सुनने वाले हैं वो कंटिन्यू करते रहे। हमारे इम्तियाज़ भाई, आपने ख़तना का जो सवाल किया है, देखो ख़तना जो है ये हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है। आपने फ़रमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 बातों को खिसाले फ़ितरत में शुमार किया है, उनमें से एक ख़तना करना भी है। और ख़तना करना क्यों है, हमारे नबी ने ख़तना का हुक्म क्यों दिया? इसलिए दिया कि ये जिस्मानी नज़ाफ़त का एक सबब है। जो लोग ख़तना करने वाले होते हैं वो बहुत सारी बीमारियों से बच जाते हैं। मैं आपको बता दूं, मेरे दोस्त हैं बहुत सारे यूरोलॉजिस्ट जो आजकल अपने पेशेंट्स को इस बात का बाज़ाब्ता मशवरा देते हैं कि भाई आप ख़तना करो, इसलिए कि ख़तना से एड्स के बीमारी से हिफाजत होती है, ख़तना से स्किन के कैंसर की बीमारी से हिफाजत होती है। वजह यह है मेल हो या फीमेल, उसके जो प्राइवेट पार्ट्स है उसके फ्रंट एंड में कुछ एक्स्ट्रा स्किन होती है। जब आदमी फ़िज़िकल रिलेशन बनाता है तो रिलेशन बनाने के बाद में उस स्किन के अंदर वो जो स्पर्म होता है उसका बहुत सारा हिस्सा बाकी रह जाता है। आपको मालूम होना चाहिए कि इंसान के एक एक मनी के कतरे के अंदर 1-1 करोड़ 1-1 लाख से ज़्यादा स्पर्म होते हैं, और वो वहीं पे चिटके हुए होते हैं उस स्किन के इनसाइड में। अब अगर मान लो वो आदमी, उसकी 2 बीवियाँ हैं, उसने पहली के साथ में अपने रिलेशन बनाई और उसी अपने पेनिस के साथ में वो सेकंड वाइफ के साथ में रिलेशन बनाना चाहता है। अब उसने अपने पेनिस को उसके वेजिना में जब इंटर करा दिया तो पहले बीवी के जितने भी स्पर्म उसको चिटके हुए थे वो दूसरी के अंदर ऑटोमेटिकली पहुंच गए। अब पहुंचने के बाद में वो दूसरी भी बीमार, अब उसको आगे क्या इन्फेक्शन होगा हम बता नहीं सकते, हो सकता है उसको आगे HIV एड्स की बीमारी हो जाए। अब वो जो सेकंड के साथ में इसने रिलेशन बनाया था, अब उसी पेनिस के साथ में वापस से फर्स्ट के साथ में ये रिलेशन बना रहा है, तो वो चमड़ी के इनसाइड एरिया के अंदर ऑलरेडी हज़ारों स्पर्म जमा थे, इसके उसमें उसके इसमें चले गए और तीनों भी एड्स की बीमारी का शिकार हो गए। तो इस्लाम ने ये कहा कि भाई वो सामने का जो स्किन है उसको आप बाकी मत रखो, उसको हटा दो, तो आपका जो फ्रंट एंड है वो पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा, पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। और आप चाहे फर्स्ट के साथ या सेकंड के साथ किसी के भी साथ में रिलेशन बनाओ, वो रिलेशन बनाने के बाद में आपके पास में कोई हिस्सा बाकी नहीं रहेगा। क्योंकि हमारे यहाँ तो सुन्नत है कि जब भी आप रिलेशन बनाते हैं उसके फ़ौरन बाद में अपने पेनिस को धोना, ये सुन्नत है, ये उसको गर्म पानी से अच्छी तरह से आप धो लेंगे तो वहाँ पे कहीं पर भी किस तरह के जरासीम बाकी नहीं रहेंगे। तो फिर चाहे आप सेकंड के साथ रिलेशन बनाओ, सेकंड से फारिग होने के बाद फर्स्ट से बनाओ,
تو آپ پوری طرح سے کلین ہوں گے. تو اس لیے ختنہ سنت ہے. اور عورت کے فرنٹ اینڈ میں بھی جو ایکسٹرا اسکن ہوتی ہے وہ اسکن آپ کو کب ریئلائز ہوتی ہے؟ اف یو وانٹ ٹو میک دا فزیکل ریلیشن وتھ ہر، دیٹ ٹائم واٹ یو نیڈ ٹو یوز یور 2 fingers ٹو put your penis inside the vagina. That time you need help to 2 fingers. Why? Because extra skin coming disturbing to you, or you are facing some issues because you need to use your fingers. لیکن اگر اس کی ختنہ ہوئی ہوں گی اور وہ ختنہ شدہ ہوں گی, in that situation you don't need to your fingers, and that situation you can put your penis directly inside without help to your fingers. تو اس لیے اسلام کے اندر ختنہ ضروری ہے اور عورتوں کی بھی ختنہ کا حکم ہے. اب رہا ختنہ کا مسئلہ, اس کے بارے میں آپ کو ہمارے فقہا وہ کیا فرماتے ہیں وہ بھی تھوڑا سا تفصیل سے بتا دوں. دیکھو ہمارے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک, ان دونوں کے نزدیک تو ختنہ کا کرانا یہ سنت ہے, لیکن امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک ختنہ کا کرانا واجب ہے, اور وہ بھی جڑ سے پوری اسکین کا کٹوانا یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہے. اور صرف مردوں کا نہیں, ان کے نزدیک عورتوں کا بھی ختنہ کرانا واجب ہے. اور یہ جو ختنہ ہے ہندوستان کے اندر پہلے تھا, لیکن ابھی ہم جو اہل سنت والجماعت ہے ان لوگوں کے نزدیک ہم لوگ اپنے عورتوں کا ختنہ نہیں کراتے ہیں, مگر جو شیعہ مسلک کے لوگ ہیں وہ آج بھی ہندوستان میں اپنی عورتوں کا ختنہ کراتے ہیں. باقی اہل سنت والجماعت عرب ملکوں میں آج بھی مردوں کے ساتھ میں عورتوں کا بھی ختنہ کرواتے ہیں. اور صرف مسلمان ہی نہیں, مسلمانوں کے علاوہ یہودی کمیونٹی بھی ایسی ہے جن کے نزدیک ختنہ کا کرنا ضروری ہے, وہ لوگ بھی اپنے یہاں پہ اس ختنہ کو کرواتے ہیں. تو ختنہ کے جو ڈیٹیلز میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی کی قاموس الفقہ جلد نمبر 3 اور صفحہ نمبر 332 کے اندر یہ پورے ڈیٹیلز انہوں نے لکھے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو شریعت کے احکام پر چلنے والا بنائے. اور بھائی جو مسائل پوچھنے والے لوگ ہیں, میں 1000 مرتبہ بول چکا ہوں, دن کے اوقات میں مجھے بالکل فون نہ کرے اور مجھے میسج کر کے میری پرمیشن بھی نہ مانگے کہ آپ فری ہے میں آپ کو کال کروں. میں نے آلریڈی تمام لوگوں کو بالکل ایک دم کامنلی پرمیشن اور اجازت دی ہوئی ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد کوئی بھی مجھے فون کر سکتا ہے, کسی کو کوئی رکاوٹ نہیں ہے. لیکن برائے مہربانی دن کے اوقات میں نہ مجھے فون کرے اور نہ ہی مجھے میسج کر کے میری اجازت چاہے. رات میں آپ کو اجازت ہے, دن میں اگر مسئلہ پوچھنا ہی ہے آپ اپنا پورا میسج ٹائپ کر کے اس کو چھوڑ دے, جب مجھے سہولت رہیں گی میں خود آپ کو رپلائی دے دوں گا. اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.